बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी नज़र में हमारे मुआशरे में जो बड़ी ट्रेजेडीज़ हैं उसमें से जो शायद सर फहरिस्त है वो 10-15 साल के अंदर ख़ास तौर पे मायूसी का फैलना है। अगर आप गौर करें तो इस मुल्क की ट्रेजेडी है कि जो कोई अच्छे काम भी हों और अच्छे लोग भी हमारे पास हों, ना उनको रिकग्नाइज़ किया जाता है, ना उनका ज़िक्र किया जाता है, जिसकी वजह से एक ऐसा माहौल डेवलप होना शुरू हो गया है कि जिससे ये लगता है कि शायद पाकिस्तान एक मुकम्मल तौर पे कहतुर्रिजाल का भी शिकार है, और जो किसी भी किस्म की उम्मीद की जा सकती है कौम को कौम बनने के लिए, वो शायद अब नामुमकिन हो चुका है। क्योंकि मेरी अपनी ज़िंदगी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लक बेस्ड गुज़री है, और मैं बड़ा खुशकिस्मत हूँ कि चाहे मेरे माँ बाप थे, चाहे मेरे साथी थे, चाहे मेरे बॉसेस थे, चाहे मेरे कोलीग्स थे, चाहे मेरे दोस्त थे, मुझे बहुत अच्छे लोग मिले। और मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है कि मेरे ज़्यादातर ये जो रिश्ते नाते बने, जो खून के रिश्ते तो नहीं थे, लेकिन इन्होंने मेरी मुश्किलात के अंदर और मेरी परेशानी के अंदर खून के रिश्तों से बहुत ज़्यादा मेरे काम आए, जिसके लिए मैं अल्लाह का भी शुक्रगुज़ार हूँ और इन लोगों का भी। तो इसी चीज़ को पेश नज़र रखते हुए मैंने ये सोचा कि मैं अपने तौर पर आपके सामने आज ये बताने और पेश करने की कोशिश करूं कि मेरे लाइफ के जो मुख्तलिफ़ सेगमेंट्स हैं उसमें से एक मेरा प्रोफेशनल सेगमेंट है जो पिछले 28-29 साल से बैंकिंग से रिलेटेड है। मैं आपको आज अपने उन उस्तादों का बताना चाहता हूं जिनकी वजह से मेरे ख़्याल के मुताबिक मेरे जैसे लोग जो ना लम्स के पढ़े हुए थे, ना IBA के पढ़े हुए थे, ना उनके पास कोई फ़ॉरेन डिग्री थी, बल्कि मेरी तो मिसाल उन लोगों में से है कि जिनके पास बैंकिंग की कोई एक डिप्लोमा या सर्टिफिकेट भी नहीं था, लेकिन अल्लाह ताला की रहमत और इन लोगों की कोशिश और सपोर्ट की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह मैं BCOं से ज़्यादा बेहतर तौर पर एक कैरियर को ऊंचे लेवल पे एंजॉय कर रहा हूँ। तो इस वजह से मैं चाहता हूँ कि वो लोग जो इस वक्त कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर हैं या किसी भी और प्रोफेशनल लाइफ में हैं, उनको मैं कम से कम अपने तौर पे ये रिकग्निशन बताऊं कि भाई बहुत बहुत अच्छे लोग मौजूद हैं, और अगर हम इनको रिकग्नाइज़ करके इनका ज़िक्र करें तो हम मायूसी और तनाव के माहौल से निकल सकते हैं। तो बैंकिंग का मेरा मामला कुछ इस तरीके से है कि मैं बैंकर बाय लक हूँ। मेरी बैंकिंग के अंदर दो अदवार हैं। एक पहला दौर ऐसा है कि मेरे दोस्त के बड़े भाई, जो यकीनी तौर पे मेरे बड़े भाई भी हैं, तारिक अनवर, ये सिटी बैंक में जॉब कर रहे थे, और मेरा मामला ये था कि मेरी शादी की डेट तय हो चुकी थी और मैं जॉबलेस था। तो मुझे बैंकिंग के अंदर आना एक लक या मजबूरी ये बना कि नौकरी ढूंढते ढूंढते मुझे इतला मिली कि जी सिटी बैंक में जॉब्स आई हैं। तो मैंने तारिक भाई से रिक्वेस्ट की, और वो मेरे प्रोफाइल और मेरे हुलिये और मेरी चीज़ों को जानते हैं। उन्होंने कहा कि यार तूने तो एक हफ़्ता भी काम नहीं करना, तू भाग जाएगा। मैंने उनको वादा किया कि जनाब मैं कम से कम 6 माह कहीं नहीं जाऊंगा, मैंने शादी करानी है। और इस तरीके से एक एक्सीडेंटली मैं एक शोबे में आया जिसको आज मैं अल्लाह की मर्ज़ी समझता हूँ। तो उसकी वजह से मुझे तारिक अनवर की वजह से ये मौका मिला, और मेरी खुशकिस्मती ये थी कि ना सिर्फ कि मैं बैंकिंग जैसे इदारे में आया, बल्कि शायद मेरा सबसे बड़ा जो एडवांटेज ये हुआ कि मैंने बैंकिंग का आगाज़ सिटी बैंक जैसे इदारे से किया, जो यकीनी तौर पे हमेशा से एक अमेरिकन बेस्ट ब्रांड है बैंकिंग के अंदर। ये बात समझाना किसी को बहुत मुश्किल होगा कि सिटी बैंक और किसी और बैंक के अंदर या एक अमेरिकन इदारे और एक नॉन अमेरिकन इदारे में क्या फ़र्क है, क्योंकि अनलेस आपने किसी अमेरिकन कंपनी में काम नहीं किया और आपको ये नहीं पता कि वहाँ पे किस किस्म की इंडिपेंडेंसनेस मिलती है,
माहौल के ज़रिए से ट्रेनिंग कराई जाती है, बेस्ट स्टडीड लोग जो उनसे हैं उनको हायर किया जाता है, जिसकी वजह से एक ऑन जॉब ट्रेनिंग और सीखने और आज़ादी का ऐसा मज़ा आता है जो कभी भी किसी नॉन अमेरिकन कंपनी में हो ही नहीं सकता। लेकिन इससे भी बड़ी खुशकिस्मती मेरी ये थी कि जिस तरह मैंने आपको बताया कि तारिक अनवर वो मेरे इंट्रोड्यूसर हैं, मुझे अल्लाह के बाद जॉब दिलाने की जो सारी चीज़ हुई उनकी हुई। और इनको अब क्योंकि मैं आपको अपने उस्तादों का ज़िक्र कर रहा हूँ और उनकी एक एक बात जो मैंने उनसे सीखी, और फिर वो दो शख्सियात जिनको मैं मेंटोर मानता हूं अपने बैंकिंग के अंदर, और उनको ना सिर्फ कि मैं फॉलो करता हूं बल्कि मुझे ये कहने में कोई आर नहीं कि मैं उनको कॉपी करता हूं, और वो हैं जुल्फ़कार हमीद और उस्मान बिन जाहिद। तारिक अनवर की मेरी लाइफ में सिर्फ ये कंट्रीब्यूशन नहीं है कि उन्होंने मुझे बैंकिंग में जॉब का मौका दिया, बल्कि एक ऐसी चीज़ मेरे अंदर डेवलप कर दी कि जो आने वाले वक्त के अंदर मेरी एक खसूसियत बनी इंडस्ट्री के अंदर। वो यूँ थी कि तारिक अनवर साहब मेरे साथ करते ये थे, क्योंकि मैं कलेक्शन ऑफिसर के तौर पे ज्वाइन किया, महीने बाद मैं सुपरवाइज़र हुआ, तो हर वो बंदा जो फारिग होने वाला होता था या बहुत मुश्किल होता था या जिसको कहा जाता था कि ये रिडेंटल माल है, इसका कुछ नहीं हो सकता, तारिक अनवर वो उसको मेरी टीम में दे देते थे। करते करते मेरे पास 5 ऐसे बंदे इकट्ठे हो गए जिनको कोई अपने साथ बिठाना भी उस वक्त पसंद नहीं करता था। तो जब 5वां ऐसा बंदा मेरे पास आया तो मैं एहतजाज करने तारिक अनवर के पास गया। मैंने कहा, यार तारिक भाई, आप मेरी नौकरी को वैसे ही फारिग करना चाहते हैं तो मुंह से कह दें, ये किस किस्म के बंदे आप मुझे दे देते हैं। तो तारिक अनवर ने मुझे कहा कि देख उमर, मैं तुझसे तेरे साथ जो आज कर रहा हूँ तो मुझे जालिम जिन जादूगर ही समझ रहा होगा, लेकिन एक बात याद रखी, किसी ज़माने में यही तेरी एक्सपर्टीज़ डेवलप करेगी। तो बातचीत कर लेता है, कम्युनिकेशन का तेरे पास एक एज है। मैं ये चाहता हूँ कि तू मोस्ट टफेस्ट लोगों के साथ काम करना और उनसे करवाना सीख ले, और यही तेरे लिए एक बेहतरीन चीज़ होगी आने वाले वक्त के अंदर कि जब तू किसी भी किस्म के रिडेंटल और बिल्कुल फारिग किस्म के रिसोर्स को भी तैयार कर लिया करेगा, और मुश्किल से मुश्किल जो उनसा पोर्टफोलियो होगा तू वो मैनेज कर लेगा। अब यकीन जानिए, अल्लाह ताला की रहमत के अलावा जो और 2-4 सलाहियतें मेरे अंदर मेरे उस्तादों की वजह से डेवलप हुई, लेकिन जो मेन चीज़ जिसकी वजह से मैं इंडस्ट्री में माना जाना गया वो यही वजह थी कि जहाँ पे किसी पोर्टफोलियो का सत्यानाश फिर जाता, उसको कोई हाथ लगाने के लिए तैयार नहीं होता, तो मुझे वहाँ पे भेज के उसकी दुरुस्तगी का कहा जाता है, और इसका क्रेडिट डेफिनेटली तारिक अनवर को जाता है। इसी तरीके से एक और साहब जिनके साथ उस वक्त काम करते हुए ज़िंदगी एक अजाब लगती थी, रोज़ाना उनको बद्दुआएं देते थे, वो मेरे उस्ताद मोहतरम इमरान मुफ्ती थे। इमरान मुफ्ती एक ऐसी शख्सियत थी कि जिससे मैंने 2 चीज़ें सीखी। एक, उसी वक्त मुझे पता चल गया कि मैंने क्या सीखा है। दूसरी चीज़ के मतलब जिस तरह मैंने बताया कि मैं दिल ही दिल में उसको काफ़ी बुरा बुला कहता था, क्योंकि उसने किया ये होता था कि उसने अमाउंट ऑफ वर्क अनलिमिटेड डाल देता था, यानी कि मीन्स के अपने शोबे का या अपने हिस्से का काम भी करो और उसके हिस्से का भी काम करो, और पूरे शहर में 125-150 किलोमीटर मोटरसाइकिल रोज़ाना चलाओ। दूसरी चीज़, मेरे अंदर जो आईटी के मुतल्लिक एक अंडरस्टैंडिंग या एक सेंस डेवलप हुई, वो किसी किताब या किसी इंस्टीट्यूट कंप्यूटर वाले से नहीं है, वो मेरे अंदर इमरान मुफ्ती ने डेवलप कर दी। क्योंकि उस वक्त हमारे पास वाहिद वो बैंक था, सिटी बैंक, जो बहुत कमाल लेवल के एक सिस्टम के ऊपर काम करता था। उसको समझना, उसकी अंडरस्टैंडिंग करना, कैसे किसी सॉफ्टवेयर को समझते हैं, उसकी बारीकियों में कैसे जाते हैं, उसके मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स में कैसे जाते हैं, इस सारे मामले में मेरा उस्ताद इमरान मुफ्ती है। दूसरी बात, जो उसने ख्वारी हमारी कटवाई, मुझे अकेले को नहीं कटवाई, बहुत सारे लोगों को कटवाई। अब यकीन कीजिए, आज 54 साल उम्र हो गई है, 29 साल बैंकिंग के अंदर हो गए,
میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا جو اسٹیمنا ٹو ورک اور میٹنگ اینی کائنڈ آف چیلنج اینڈ اینی کائنڈ آف پریشر، یہ میں نے عمران مفتی سے سیکھا. یعنی کہ وہی بندہ جس کو اس وقت میں برا بھلا کہہ رہا تھا، آنے والی زندگی کے اندر جتنا پریشر ٹیکٹکس اور جتنا ٹوائل آف ورک ہوا اور ابھی تک ہو رہا ہے، اس میں میرا استاد عمران مفتی ہے. اسی طریقے سے میرا تیسرا جو استاد ہے جس نے میرا ہائرنگ کا انٹرویو لیا تھا، وہ رضوان علی ہے. رضوان علی سے میری جو انٹریکشن ہے وہ سٹی بینک کے زمانے میں تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے. گو کہ میں یہ بتاتا چلوں کہ میرا اس بزنس کا، یعنی کہ ریکوری کلیکشن کے بزنس کا، زندگی کا پہلا ترین جو لیکچر ہے وہ رضوان علی کا دیا ہوا ہے. لیکن میری اس کے ساتھ انٹریکشن میرے دوسرے بینک میں زیادہ ہوئی، جہاں پہ میں اس کا ڈائریکٹ رپورٹ تھا، ANZ گرنڈس بینک میں. رضوان کی وجہ سے میں نے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اس طریقے سے سیکھا کہ بعض چیزیں جو رضوان کرتا ہے میں نے وہ کرنی ہے، اور بعض سیکھنے کا دوسرا عمل یہ تھا کہ رضوان جو کرتا ہے میں نے وہ نہیں کرنا. لیکن جو ایک پرسنل ریلیشن شپ کس طرح سے کولیگ کے ساتھ ہونا چاہیے، وہ رضوان میری زندگی کا وہ بندہ ہے کہ جب 2004-05 کے اندر میرے پہ بیڈ ٹائم آیا تو میرے گھر کے راشن سے لے کر میری بچوں کی فیسوں تک اور میرے گھر میں آنے والے بسترے تک سارے کے سارے رضوان نے دیے، جو میرا ایک محض سٹی بینک کا ایک سپروائزر اور ANZ کا ایک مینیجر تھا. تو وہ اس لیول پہ مجھے پتہ چلا کہ جب ایسوسیشن ہوتی ہے اپنے کولیگ یا رپورٹنگ سٹاف کے ساتھ تو اس کے ساتھ کس لیول پہ جاتے ہیں. لیکن سٹی بینک کے اندر جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا کہ سٹی بینک ایک تحفہ تھا، اس تحفے میں جو سب سے بڑی چیز مجھے ملی اور جس کے متعلق میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میں بیسیکلی مینجمنٹ سٹائل کے اندر اس کو ہی فالو کرتا ہوں، بلکہ میں اس کو کاپی کرتا ہوں، وہ ذوالفقار حمید تھا. ذوالفقار حمید جو ان سے ہیں وہ ہمارے مینیجر بن کر آئے تقریباً 96 کے اندر. اور ان سے میں نے کیا سیکھا، آئی ٹی کے متعلق میں عمران مفتی سے سیکھ چکا ہوا تھا. اسرار غنی اسد نے جو مجھے ورلڈ ایگزیکٹو ڈائجسٹ اور مینجمنٹ کی کتابیں پڑھائی تھیں تو میں مینجمنٹ کے متعلق تھیوریٹیکلی کافی ڈیپلی جانتا تھا. یہ وہ زمانہ ہے 96 کا جس کے اندر ابھی آٹومیشن کا کنسیپٹ آ رہا ہے. یعنی کہ سب سے بڑا آٹومیشن یہ ہو رہا ہے دنیا میں کہ آپ کسی کو کال کرتے ہیں تو جو بڑی کمپنیاں ہوتی تھیں وہاں پہ آئٹو ڈائلرز یا کمپیوٹرائز وائسز ہوتی تھیں. اس کے علاوہ سارا کا سارا کام ابھی تقریباً مینول ہی چل رہا تھا. ذوالفقار حمید کو میں اپنا مینٹور اس لیے کہتا ہوں کہ ذوالفقار حمید وہ بندہ تھا جس سے میں نے یہ گر سیکھا کہ کسی بھی قسم کا ڈپارٹمنٹ ہو، جو مرضی اسائنمنٹ ہو، جتنا مرضی ٹف پورٹ فولیو ہو، آپ کی اصل اسٹرینتھ آپ کی ٹیم ہوتی ہے. اور آپ کی ٹیم کے ساتھ جو آپ کا ریلیشن شپ ہے، جو آپ کی محبت پیار ہے، وہ اصل میں آپ کی اسٹرینتھ ہے. تو میں آج اگر بعض جگہوں پہ بیسٹ ٹیم ڈیولپر مانا جاتا ہوں تو اس کی ایک پہلی وجہ ذوالفقار حمید ہے، دوسری وجہ عثمان بن زاہد ہے جس کا بھی میں بعد میں ذکر کرتا ہوں. تو ذوالفقار حمید کے ساتھ میری جو انٹریکشنز تھیں، ان انٹریکشنز کی وجہ سے میں یہ سیکھ گیا کہ یہ بندہ میری سائیکی کے ساتھ کھیلتا ہے. اس کو یہ پتہ چل گیا مجھے کیا پسند ہے، کیا ناپسند ہے، میرے موضوعات کیا ہیں، میں کن چیزوں کی طرف مجھے کہا جائے تو میں وہ کام کرنے پہ راضی ہو جاتا ہوں، کیسا جملہ یا لہجہ بولا جائے تو میں دم پہ کھڑا ہو جاتا ہوں اور بات نہیں مانتا. تو میں نے یہ ارادہ کیا کہ یار یہ زلفی، ہم اس کو زلفی کہتے تھے، زلفی جو میرے ساتھ کر رہا ہے، میں بھی جب مجھے موقع ملے گا میں بڑا ہو کے میں ایسا ہی مینیجر بنوں گا. اور یہ چیز میں نے اپنے پلے باندھ لی. اسی طریقے سے ANZ گرنڈس بینک کے اندر جو میرا دوسرا بڑا مینٹور ہے، بلکہ مین میرا مینٹور بنا،
وہ عثمان بن زاہد ہے۔ عثمان بن زاہد کا بھی ذوالفقار حمید کی طرح ایک بیک گراؤنڈ سیلز کا تھا جو کلیکشن کی ریکوری میں آئے۔ عثمان بن زاہد کا بھی جو بیک گراؤنڈ تھا وہ اسلام آباد سے تھا اور اس کا سیلز کا بیک گراؤنڈ تھا اور وہ کلیکشن میں آیا۔ میرے خیال کے مطابق اگر عثمان بن زاہد کے ساتھ میں نے 5-6 سال نہ گزارے ہوتے تو میں شاید جس لیول آف تنخواہ اور گریڈ پہ ابھی تک پہنچا ہوں اور اس سے زیادہ پہنچ سکتا تھا، وہ میں نے اپنے بڑے کرتب کیے، کبھی چھوڑ دیتا تھا کبھی آ جاتا تھا، اس طرح کی حرکتیں کرتا تھا جس کی وجہ سے تھوڑا سا سٹاپیج ہوا۔ لیکن بہرحال الحمدللہ اللہ کا بڑا احسان ہے کہ میں بہت اچھی تنخواہ اور گریڈ پہ بیٹھا ہوا ہوں۔ اس پہ جو میجر کنٹریبیوٹر ہے وہ عثمان بن زاہد ہے۔ اس کے اندر بھی یہی خصوصیت تھی، نمبر 1 تو یہ تھی کہ ریلیشن شپ بیسڈ، یعنی کہ آپ کی جو ٹیم ممبر ہے اس کے ساتھ آپ کا ریلیشن شپ کیا ہے۔ دوسری چیز اس کے اندر کمال یہ تھا عثمان بن زاہد کے اندر کہ وہ آپ کو انڈیپینڈنٹ بہت کرتا تھا، مینس کہ آپ کے ساتھ چیزیں ڈسکس کرتا تھا، پلان آؤٹ کر دیتا تھا اور اس کے بعد آپ کے اوپر چھوڑ دیتا تھا۔ اتنی خوبصورت بات تھی کہ اتنی ٹف جاب کے اندر عثمان بن زاہد نے کبھی مائکرو مینجمنٹ نہیں کی۔ وہ بندے کو بناتا تھا، چلاتا تھا، سکھاتا تھا اور اس کو انڈیپینڈنٹلی دریا، سمندر یا سوئمنگ پول میں پھینک دیتا تھا کہ جا تیر۔ اس کی اس حرکت کی وجہ سے نہ صرف کہ اعتماد آتا تھا بلکہ ایک خوف بھی ہوتا تھا آٹومیٹکلی ذہن میں کہ یار یہ بندہ میرے پہ اتنا اعتماد کر کے اتنا میرے کو آزاد کر رہا ہے اور ہر وقت نہیں پوچھتا رہتا کیا ہو رہا ہے، کیا کرنا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا کرنا ہے، جو بہت سارے مینیجرز کو جن کو مائکرو مینجمنٹ کی عادت ہوتی ہے وہ یہ کرتے ہیں۔ عثمان بن زاہد بندے کو آزاد چھوڑ دیتا تھا۔ تیسری چیز جو میں نے عثمان بن زاہد کے ساتھ رہ کے سیکھی، کیونکہ میری بہت کلوز ریلیشن شپ عثمان بن زاہد سے تھا اور الحمدللہ ابھی بھی ہے، میں اس کو اپنے بڑے بھائیوں، گرو، منٹور کی طرح ویسے ہی محبت عزت کرتا ہوں۔ وہ تیسری چیز تھی ٹو ایکسپلور نیو تھنگس، ایکسپیریمنٹ نیو تھنگس، جو میرے اندر ایک خاص قسم کا ایڈونچرزم آیا، بے خوفی آئی کہ یار دیکھی جائے گی، کرتے ہیں، ڈرنا نہیں ہے، نہ بندوں سے ڈرنا ہے، نہ پورٹ فولیو سے ڈرنا ہے، نہ اکاؤنٹ سے ڈرنا ہے، نہ حالات سے ڈرنا ہے۔ ایک کسی نہ کسی طریقے سے عثمان بن زاہد نے دبا دبا کے ہمارے جیسے لوگوں کے اندر ایک یقین کی قوت رکھ دی کہ یس یو کین ڈو اٹ، تم کر لو گے، تم کر، یعنی کہ جو اس کی پشنگ تھی اس کی وجہ سے ہم لمٹ لیس ہو گئے۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ، ذرا میں ٹیکنیکل لینگویج یوز نہیں کروں گا، اس نے کسی اسائنمنٹ جو سی آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اس کی پروڈکٹیوٹی لیول 2% تھا، عثمان نے ہمیں کہا کہ جناب یہ 14% پہ چلا جائے گا، اور میں ان میں شامل تھا جنہوں نے یہ سوچا پاگل ہو گیا یہ کس قسم کی باتیں کر رہا ہے۔ لیکن یقین کیجئے اس نے نہ صرف کہ ہمیں اس بات پہ کنونس کر لیا اور ہمارے ہی ہاتھوں سے 2 سے 14% پہ لے گیا، تو یہ بھی بڑی کمال کی چیز تھی۔ یہ ساری باتیں بتانے کا اصل میں آج مقصد یہ ہے، پہلی بات تو یہ کہ آپ یقین جانیے ہمارے پاس، اور سب سے بڑی بات میرے ان تمام لوگوں کی، طارق انور کی، رضوان کی، عمران مفتی کی، ذوالفقار حمید کی، عثمان بن زاہد کی، یہ میرے ارلیسٹ لیول کے جو استاد ہیں، ان کی وجہ سے ہمارے اندر ایک خاص قسم کی انٹیگریٹی آ گئی۔ 2 نمبری نہیں کرنی، جھوٹ نہیں بولنا، کسی چیز کو چھپانا نہیں ہے، خوف زدہ نہیں ہونا۔ تو یہ ساری باتیں کرنے کا اصل میں آج مقصد یہ تھا کہ وہ لوگ جو اس انڈسٹری کے اندر آنا چاہ رہے ہیں یا آ چکے ہیں یا مڈل میں کہیں پڑے ہیں اور کسی مایوسی اور ڈپریشن اور انگزائٹی کا شکار ہیں، آپ کو یہ بتانا ہے کہ اچھے لوگ موجود ہیں۔ آپ کو ایفرٹ کرنی چاہیے کہ کسی آرگنائزیشن کو جب آپ جوائن کریں تو صرف آن دا اماؤنٹ آف سیلری نہ کریں، ایٹ لیسٹ جب تک آپ مڈل مینجمنٹ کے اندر ہیں۔ آپ پتہ کیجئے کہ وہاں کے لیڈرز، وہاں کے مینیجرز، وہاں کے سپروائزرز کیسے ہیں۔ وہ جس طرح کہا جاتا ہے نا کہ جناب لوگ
कंपनीज को नहीं छोड़ते, बॉसेस को छोड़ते हैं। इसका उल्ट ये है कि बेसिकली बंदे अपनी तनख्वाह के अलावा जिस चीज़ को अहमियत देते हैं वो बॉसेस हैं। यानी कि आपको अगर बॉस अच्छा मिल गया है, रिलेशनशिप है, एंजाइटी डिप्रेशन नहीं है, स्ट्रेस नहीं है, तो आप बहुत लंबा अरसा किसी इदारे के लिए काम कर सकते हैं। तो वो जो मैनेजर्स ख़ास तौर पे जो लोगों को डरा के, जॉब थ्रेट दे के, गंदी ज़ुबान यूज़ करके काम कराना चाहते हैं, मैं ख़ास तौर पे उन लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि मेरे किसी मैनेजर ने आज तक एक आया था करंट में, आज से 2-3 साल पहले, जिसने अजीबोगरीब ज़ुबान इस्तेमाल की थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 99.999% आज मैं अगर एक अच्छा प्रोफेशनल बना हूँ तो मेरे मैनेजर्स ने, मेरे सुपरवाइज़र्स ने, ख़ास तौर पे जो मेरे मेंटोर्स हैं, इन्होंने मुझे डरा धमका के काम नहीं कराया, बल्कि प्यार मोहब्बत से, सबसे बड़ी बात कि एक एग्जाम्पल बन के दिखाया। यानी कि ये इनमें से कोई भी ऐसा नहीं था कि जो खुद तो बैठ के मज़े करता रहे और आपको ख्वार करते रहे। ये मिट्टी के साथ मिट्टी हुए हमारे साथ। यानी कि मैंने उस्मान बिन जाहिद के साथ एक दफ़ा एक असाइनमेंट में 2 दिन और एक पूरी रात गुजारी हुई है कि एक काम था जो हेड ऑफिस से आया हुआ था, तो उस्मान भी उधर ही रहा, मैं भी उधर ही रहा, और मुझे उस पर कोई परेशानी या गुस्सा नहीं आया कि यार देखो क्या कर रहा है, मुझे घर भी नहीं जाने दे रहा फला। उस्मान जैसे बंदे आपके साथ रिलेशनशिप इतना ज़बरदस्त डेवलप कर लेते हैं कि यू एंजॉय योर कंपनी। तो आपने अगर ये देखना हो कि आपकी टीम आपके साथ कितना जेन्युइन है, तो सिर्फ ये देखिए कि वो आपसे बात करना में और आपके साथ बैठने में कितनी रिलैक्स होती है। अगर आपकी टीम मेंबर आपसे फ़ोन आने पे कि उब मारे गए या आपके साथ बैठने से अजाब समझ रही है, दैट मीन्स कि मैनेजर आप ऐसे हैं। मेंटोर और उस्ताद बनना तो दूर की बात, आप एक आम इंसान भी नहीं हैं, और आपसे अपने पोर्टफोलियोज़ पे काम प्रॉपर कभी भी नहीं होगा, और आप ऐसी टीम कभी नहीं बना सकेंगे जो रात 2 बजे भी आपके कहने पे लब्बैक कहे। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।